बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, आप सबको पता है कि इस वक्त ईरान की जंग जो है वो चल रही है अमेरिका और इसराइल के ख़िलाफ़। और पूरे मशरक़ वस्ता की अगर हम बात करें तो इस वक्त ये जंग जो है आहिस्ता आहिस्ता पूरे मशरक़ वस्ता में तकरीबन जो है ये फैल गई है। ज़ाहिर बात है कि जब जंग होती है तो ऐसे में कुछ प्रोपेगेंडा भी किया जाता है, कुछ ऐसी खबरें भी चल जाती है जो जिनका हकीकत से कोई वास्ता नहीं होता। जहाँ एक तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप मुसलसल दावे कर रहे हैं कि उन्होंने ईरान को शिकस्त दी है, ईरान की जो नेवी की ताकत है उनको ख़त्म किया गया है, एयरफोर्स को ख़त्म किया गया है और ईरान की मीशत को भी तकरीबन ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर ये दावे भी हो रहे हैं कि इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू जो है अब वो भी मारे गए हैं एक हमले में। अब ये खबरें जो है ये गुज़िश्ता तकरीबन कोई 4-5 दिनों से चल रही है, लेकिन आज़ादाना न्यूज़ से या ऐसे हवालों से इसकी तस्दीक नहीं हो रही कि जिन पर इंसान यकीन कर सके। हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती नाज़रीन ये है कि हम अक्सर औक़ात अपने ख्वाहिशात को भी न्यूज़ में तब्दील करते हैं। यानी नेतन्याहू की साथ किसी की शायद कोई हमदर्दी ना हो, लेकिन ये एक फैक्ट है कि जब नेतन्याहू गुज़िश्ता रोज़ मंज़र आम पर आ गए तो इससे पहले जब वो मंज़र आम पर आए थे तो कुछ लोगों का ये ख्याल था कि उनकी उंगलियां, जो हाथों की उंगलियां है वो 5 नहीं थी बल्कि 6 थी, जिसका मतलब लोगों ने ये लिया था कि नेतन्याहू जो है वो असल में सामने नहीं आए थे, बल्कि एक AI वीडियो जो थी वो रिलीज़ की गई थी। इसलिए जब वो गुज़िश्ता रोज़ एक कॉफ़ी के शॉप में नज़र आए तो उसने सबसे पहले अपने हाथ दिखाए कि ये मेरे हाथ है, आप इसको देख सकते हैं कि मैं नेतन्याहू हूँ और मैं ज़िंदा हूँ। इसके अलावा नाज़रीन, आपने दूसरी खबर देखी होगी कि पाकिस्तान में खबरें ये भी चल रही है कि जब पाकिस्तानी फोर्सेस ने कंदहार में हमला किया था तो उस हमले में जो अफ़गानिस्तान के सुप्रीम लीडर है हैबतुल्लाह खुनज़ादा वो मारे गए हैं। हालांकि उसके बाद खबरें भी आई कि हैबतुल्लाह खुनज़ादा जो है वो नहीं मारे गए हैं, बल्कि वो जो फ़िलहाल जो है वो ज़िंदा है। इसमें कोई शक नहीं नाज़रीन के अगर जंगों का हवाला दे दे तो जिस तरह कहा जाता है कि द फर्स्ट कैजुअल्टी इन वॉर इज़ दैट ऑफ द ट्रुथ, यानी जंग में जो सबसे पहला शिकार होता है वो सच्चाई का होता है। सच्चाई जो है वो ज़ख्मी हो जाती है, सच्चाई जो है वो मुतासिर हो जाती है। लेकिन सोशल मीडिया के इस दौर में अक्सर हम ऐसी खबरें फैलाने की कोशिश करते हैं कि जिनका दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं होता। अब अगर आप इसको चेक करने की कोशिश करें तो यकीनन ऐसी खबरों को चेक भी किया जा सकता है। मुख्तलिफ मेथड्स है जिसके ज़रिए आप किसी भी तस्वीर को जो है आप इसको बैक गियर में लगा सकते हैं, आप उसकी हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। उसके लिए मुख्तलिफ IT टूल जो है वो दस्तियाब है। साथ में अगर कोई ख़बर जो है मसलन अगर वो एक्स पर या ट्विटर पर चल रही है तो वहाँ पर एक AI टूल जो है ग्रोक से आप पता लगा सकते हैं कि ये खबर कितनी सही है कितनी गलत है। तो वहाँ पर जितनी बहस होती होगी तो कम से कम वो आपको एक नतीजा निकाल कर दे देगा और उनकी खबरें जो है तकरीबन 80 से 90% जो है उनकी खबरें सही होती है। तो वहाँ से भी मदद ली जा सकती है। एक मेथड ये भी है कि आप अगर किसी खबर को क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो आप ये चेक करें कि ये खबर जो है ये किसके अकाउंट से पोस्ट हो रही है। यानी कोई आम सारिफ जो है जिसकी कोई ऐसा इतनी क्रेडिबिलिटी नहीं है, वो खामखा ख्वाहिशात को खबर बनाना चाहता है तो उसकी बात पर बंदा यकीन नहीं कर सकता। लेकिन अगर क्रेडिबल जर्नलिस्ट है तो उस पर इंसान ज़्यादा यकीन कर सकता है। गो कि इसमें भी कोई शक नहीं है कि मौजूदा जो ये फैक न्यूज़ के इस दौर में पाकिस्तान के बड़े बड़े जो सहाफ़ी है या जो कम अज़ कम खुद अपने आप को बड़े सहाफ़ी कहते हैं उनके कई खबरें भी गलत साबित हुई है। यानी इंसान हैरान रह जाता है। उसकी हालिया दिनों में जो मिसाल है वो आपने ये देखा होगा कि मरियम नवाज़ जो कि इस वक्त वज़ीर आला पंजाब है, उन्होंने एक पुरतायुश जब जहाज़ ख़रीदा और जब उस जहाज़ को उसकी जो रूटीन की चेकिंग है उसके मुआयने के लिए, उसके रिपेयरिंग के लिए उसको वापस वियना भेज दिया गया तो यहाँ पर ख़बरें गर्म हो गई कि मरियम नवाज़ के बेटे जो है जिनकी हालिया दिनों में दूसरी शादी हुई है जुनैद सफदर कि उनकी चूँकि शादी हुई है तो इसलिए वो हनीमून पर गए हैं उस जहाज़ में। हालांकि आज़ादाना सोर्सेज से इस खबर की कोई तस्दीक नहीं हुई है, लेकिन इस खबर को सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा उछाला गया कि पाकिस्तान की जो क्रेडिबल जर्नलिस्ट अपने आप को समझते हैं वो भी शायद खबरों की उस रौ में आ गए, वो उस खबरों के उस रौ में बह गए और वो भी इस बात पर यकीन उन्होंने किया कि ऐसा हुआ है।
حالانکہ کسی بھی ازادانہ سورس سے اس خبر کی تصدیق نہیں ہوئی، بلکہ خود پنجاب حکومت کو وضاحت کرنی پڑی۔ خود پنجاب کی جو سینئر منسٹر ہے مریم اورنگزیب، انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ جو لوگ فیک نیوز پھیلا رہے ہیں تو ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے، اور ہم نے اس حوالے سے جو FIA ہے ان کو بتا دیا ہے کہ ایسے لوگوں کی نشاندہی کرے۔ حالانکہ اس حوالے سے کسی قسم کی نشاندہی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، بلکہ اس کا کاؤنٹر جو ہے وہ دینا ضروری تھا کہ اس قسم کا کوئی واقعہ سامنے نہیں آیا ہے۔ ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں کہ فیک نیوز کی، کہ بدقسمتی سے اس ملک میں خبروں کی تصدیق اس طریقے سے نہیں ہوتی یا ہم نہیں کرتے کہ جس طرح ہونا چاہیے۔ جس طرح میں نے یہ بھی آپ کو کہا کہ اگر آپ صحافت میں ایسے فیک نیوز پھیلاتے ہیں تو نہ صرف آپ صحافت کے کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں، بلکہ ساتھ میں اس ملک میں صحافت کے ساتھ جو جڑی چیز ہے وہ جمہوریت ہے۔ تو ظاہری بات ہے کہ اگر صحافت کریڈیبل نہیں رہے گی تو جمہوریت کہاں پر کریڈیبل جو ہے وہ رہ سکتی ہے۔ لیکن ناظرین، ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ بدقسمتی سے ہم ایک ایسے معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں کہ جہاں پر لوگ چسکا زیادہ لیتے ہیں، جھوٹے خبروں کا چسکا لیتے ہیں، جھوٹے خبروں کو انجوائے بھی کرتے ہیں، اور یہ ہماری منہج القوم جو ہے شاید یہ ہمارا ایک المیہ بھی ہے۔ ساتھ ناظرین، آپ کے ساتھ دوسری خبر جو شامل کریں گے وہ آپ کے ساتھ یہ بھی شامل کریں گے کہ اس وقت پاکستان کے وہ پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی ہے جو کہ خاص طور پر گلف میں کام کر رہے ہیں، وہ اس وقت قطر میں، سعودی عرب میں، دبئی میں، کویت میں، بحرین میں، ان ممالک میں رہ رہے ہیں۔ تو ان کے حوالے سے اہم خبر یہ ہے کہ جب سے ایران اور یہ جو اسرائیل امریکہ کی جنگ شروع ہوئی ہے، اور جب سے ایران نے جو مشرق وسطیٰ کے ممالک ہے، خاص طور پر اگر ہم بحرین کی بات کریں، کویت کی بات کریں، قطر کی بات کریں اور سعودی عرب کی بات کریں، کہ جب ایران سے کچھ میزائلز جن کو ہم مبینہ طور پر بھی کہہ سکتے ہیں جب وہ فائر کی گئے ہے، بلکہ کچھ علاقوں کو تو باقاعدہ ایران نے تسلیم بھی کیا ہے کہ انہوں نے ہٹ کیا ہے ایسے انسٹالیشنز کو کہ جہاں پہ امریکہ کی اڈے موجود ہے، تو اس کے بعد جب ان کے راکٹس، ان کے میزائلز، ان کے ڈرونز ایسے علاقوں میں گرے ہیں، تو اس کے باقاعدہ پاکستانی کمیونٹی کے لوگوں نے وہاں پر ان کے ویڈیوز بنائے ہیں، ان ویڈیوز کو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے کی کوشش کی ہے، اور اب خبر یہ آ رہی ہے کہ بحرین میں تقریباً بحرین کے شہر پاناما میں تقریباً 5 پاکستانیوں کو گرفتار کیا گیا ہے، ایسے پاکستانی کہ جن کے بارے میں یہ شبہ تھا کہ انہوں نے ایسے ویڈیوز اپلوڈ کر دی ہے۔ اس کے باوجود بھی کہ گلف کے ان اسٹیٹس نے لوگوں کو منع کیا ہے کہ آپ ایسی ویڈیوز کو اپلوڈ نہ کریں، یہاں تک کہ کچھ پاکستانیوں نے جو کہ گلف کے اسٹیٹس میں رہائش پذیر ہے، انہوں نے اپنی ڈی پیز پر جو ایران کے سپریم لیڈر جو کہ شہید ہونے والے سپریم لیڈر ہے آیت اللہ خامنہ، ان کی تصاویر تک لگائی ہے۔ اب تصور کریں ناظرین کہ اس وقت جو کچھ بھی ہے، ہم چاہے جو حق پہ ہے یا جو حق میں نہیں ہے اس بیعت سے بالا تر، لیکن عرب دنیا میں جب اس وقت ایسے سینٹیمنٹس پایا جاتا ہے کہ ان کے اوپر ایران سے حملے ہو رہے ہیں، اگر آپ اس ملک میں رہتے ہیں، آپ وہاں پر مزدوری کرتے ہیں اور آپ ان کے ایک مخالف ملک کی کسی لیڈر کی تصاویر ڈی پی پر لگاتے ہیں تو وہ کیا سوچتے ہوں گے؟ آپ اندازہ کریں ناظرین کہ اگر اس وقت کوئی سٹیزن پاکستان میں رہتا ہو اور وہ پاکستان کے اس وقت جو مخالف پاکستان جن کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے، یعنی وہ اپنے ڈی پی پر طالبان کے کسی لیڈر کی تصویر لگائے یا ایون ہیبت اللہ اخونزادہ کی تصویر لگائے، تو آپ اور میری فیلنگس کیا ہوگی؟ تو یقیناً پاکستانیوں کو احتیاط کرنا ہوگا، کیونکہ آپ وہاں پر مزدوری کے لیے گئے ہیں، آپ پیسے کمانے کے لیے گئے ہیں، آپ اپنے خاندان کے لیے گئے ہیں، تو اگر آپ ایسی حرکتیں کریں گے تو خدا نخواستہ کل اگر آپ کو وہاں سے ڈپورٹ کیا جائے گا تو سب سے پہلے آپ پاکستانی حکومت کو کہیں گے کہ آپ اس ملک سے بات کریں، اس ملک سے بات کریں تاکہ ہمیں ری انسٹیٹ کیا جائے۔ تو اس لمحے تک بات جانے سے پہلے کم از کم ہمیں خود بھی اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ ہمیں ایسے کام نہیں کرنے چاہیے کہ کل ہم خود تکلیف میں ہوں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔